अपनी दुनिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला फत्तकुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। इन थोड़ा जिहा इधर साइड ते करो, इन्हां दा फासला रखो, इनू इधर करो, इन्ना फासला रखो। सामीन मोहतरम, सारियां तरीफा अल्लाह सुबहानहू व तआला दी ज़ात पाक वास्ते, बेशुमार ला तादाद बेअदो हिसाब दरूद व सलाम सैयदुल अंबिया इमामुल अंबिया अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते अल्लाह रब रहमान ने कुरान पाक दे अंदर अरशाद फरमाया है, वलक़द नसरकुमुल्लाह बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। मेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम, असां बदर दे अंदर तुहाडी मदद फरमाई, बदर दे अंदर असां तुहाडी मदद फरमाई जदों तुसी कमज़ोर सो। वलक़द नसरकुमुल्लाह बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। अगे अल्लाह करीम ने फरमाया फत्तकुल्लाह, फरमाया अल्लाह तो डरो ताकि तुसी अल्लाह दा शुक्रिया अदा करो। पहली बात तो अल्लाह करीम ने इस आयत मुबारका दे अंदर ये समझाई है कि अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ही मदद फरमाते ने। पहले आवाज बड़ी सैट सी, खुतबा जो शुरू किया वो ही आवाज रहे। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन दी ज़ात पाक ही मदद फरमाते ने, और जदों अल्लाह दी मदद आ जाए उदों इंसान अल्लाह दा शुक्रिया अदा करे। और चूंकि अल्लाह दी मदद बहुत बड़ी नेमत और बहुत बड़ा एजाज है, और इस एजाज के उत्ते अल्लाह का शुक्रिया अदा कर, बेस घटा दो, इको ज्यादा ना करें, इस दे उत्ते अल्लाह का बहुत ज्यादा शुक्रिया इंसान को अदा करना चाहिए। और जंगे बदर जी है ना 17 रमजान को हुई, जिस तरह अज 17 रमजान है, और जेड़ा वाकया ना, और जेड़ा मैदान है, और जेड़ा मार्क है, ये साडे वास्ते इस कदर नसीहत आमोज और इस कदर ईमान दी हरारत और इस कदर अल्लाह दी ज़ात ते एतमाद और इस कदर अल्लाह दी ज़ात ते तवक्कल और इस कदर अल्लाह दी रज़ा ते खुश रहना और इस कदर अल्लाह करीम दे अगे गिड़गिड़ाना और अल्लाह करीम दे सामने एक चटियल मैदान दे अंदर सजदे पै जाना और अल्लाह दी ज़ात पाक दे कोलों उसकी मदद और उसकी रहमत का सवाल करना। सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे इस प्यारे किरदार ने और नबी अलैहिस्सलाम दी इस प्यारी सीरत ने और नबी अलैहिस्सलाम दे इस सोहने अमल ने और पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी इस बेमिसाल अदा ने और पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दे इन्हां बाकमाल जुमलियां ने और अल्फाज ने दसिया हालात जिस तरह दे भी होण, मालक दे नाल इंसान दा ताल्लुक होए और जिस तरह की भी कंडीशन और पोजीशन होए, इंसान अपने मालक दे नाल बिल्कुल राई दे दाने बराबर फर्क ना होने दे, तवक्कल दे अंदर, एतमाद दे अंदर, मोहब्बत दे अंदर और प्यार दे अंदर। कुरान करीम दे अंदर अल्लाह करीम ने अरशाद फरमाया, इन्ना लनंसुरु रुसुलना, फरमाया असा अपने रसूलों की मदद की है और असी मदद करते आए हैं और असी मदद करने और अल्लाह करीम की ज़ात ने कुरान पाक के अंदर एक और मकाम पर इरशाद फरमाया, वही अंसुरकुमुल्लाह फला गालिब लकुम, फरमाया अगर तुहाडी अल्लाह करीम मदद फरमान
तुहाडे ते कोई गालिब नहीं आ सकता, तुहाडे ते कोई गलबा नहीं पा सकता अगर अल्लाह करीम तुहाडी मदद फरमान। और इस तो अगे जो अल्फाज ने, अगर अल्लाह करीम तुहानू रुसवा करन, जलील करन, फिर तुहाडी कोई मदद नहीं कर सकता, फिर कोई तुहाडा मददगार नहीं बन सकता। बल्कि अल्लाह करीम ने साढ़े बारे एक और बात फरमाई, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। फरमाया अगर तुसी अल्लाह दे दीन दी मदद करोगे, अल्लाह तुहाडी मदद फरमाणगे। इत्थे ही बस नहीं, इस तो अगे अल्फाज जेड़े ने ना, व युसब्बित अक़दामकुम, फरमाया अल्लाह करीम तुहाडे कदम पक्के कर देंगे, अल्लाह तुहाडे कदम मजबूत फरमा देंगे, अल्लाह तुहानू जबले इस्तकामत दा पहाड़ बना देंगे अगर तुसी अल्लाह दे दीन दी मदद करोगे। बल्कि तीसरी आयत दे अंदर अल्लाह करीम ने एक और बात फरमाई, रब्बुल आलमीन फरमाते ने फज़कुरूनी अज़कुरकुम, अगर तुसी साडा तज़किरा करोगे असी तुहाडा तज़किरा करांगे। वशकुरूनी वला तकफुरून, साडा शुक्रिया अदा करो और न शुक्री ना करे। बल्कि अगे अल्लाह करीम ने एक और बात फरमाई, अगर तुसी न शुक्री करोगे, फिर सुन लो, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, अगर तुसी मेरा शुक्रिया अदा करोगे मैं होर रहमतां करांगा, अगर न शुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। और एक आयत के अंदर अल्लाह करीम ने अपने पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम को आर्डर फरमाया, मेरे हबीब अलैहिस्सलाम मेरे बंदियां नू मेरा पैगाम सुना दियो, नब्बे इबादी, खबर दे दियो, पैगाम दे दियो, सुना दियो, इन्हां तक मेरा हुक्म पहुंचा दियो, इन्हां नू मेरे वालों एक गल समझा दियो, इन्हां नू एक गल दस दियो, इन्हां तक मेरा आर्डर पहुंचा दियो, सुना दियो। नब्बे इबादी, खबर दे दो मेरे बंदों को, अन्नी, मेरे मुतालिक, अनल गफूर रहीम, मैं बहुत ही ज्यादा गफूर हाँ और बहुत ही ज्यादा रहीम हाँ। इस तो अगे जेड़े अल्फाज ने ना, फरमाया वा अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, फरमाया जेड़ा मेरा अज़ाब है वो बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों, अल्लाह दी नाराजगी नू और अल्लाह दे गुस्से नू कदी दावत ना दियो। नबी अलैहिस्सलाम ने अरशाद फरमाया, अल्लाह दे अर्श दे थले ये अल्फाज लिखे ने, अल्लाह करीम ने अपने अर्श दे थले अपनी कुदरते कामिला दे नाल ये अल्फाज लिखवाए ने कि जेड़ी मेरी रहमत है ओ मेरे गुस्से ते गालिब है, जेड़ी मेरी रहमत है ओ मेरे गुस्से ते गालिब है। जिसका माना यह है लाहौरियो, पिंडी स्टाफ वालियों, मस्जिद उमर फारूक के जान वालियों, जिसका माना यह है कि रब्बुल आलमीन दसना ये चाहते ने, फरमाना ये चाहते ने, सुनाना ये चाहते ने, समझाना ये चाहते ने, मेरे गुस्से नालों मेरी रहमत ज्यादा है, मेरी रहमत हासिल करया करो, मेरे गुस्से नू दावत ना दिया करो। जिस तरह कुरान पाक दी एक और आयत के अंदर अल्लाह करीम ने फरमाया, इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, मेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम जी इन्होंने समझा दो कि तुहाडे रब दी पकड़ बड़ी सख्त है। और दोस्तों, मैं इब्तिदा दे अंदर एक अकीदे की बात आई है, वो तुहाडे सामने गोश उजागर कर दिया। अल्लाह करीम क़यामत वाले दिन
ایسے بندیاں نو غصہ کرنگے تو انہوں کہنگے فرشتیاں نو انہوں پھڑو خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعا فاسلکوہ انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم۔ اللہ کریم فرمان گے انج کرو انہوں پھاڑ لو، غصہ آئے گا اللہ پاک بہت زیادہ۔ مالک فرمان گے انہوں پکڑ لو، انہوں جکڑ لو زنجیراں دے اندر، انہوں پرو کے انہوں جہنم دے اندر سٹ دیو، انہوں جہنم دا بالن بنا دیو، دوزخ دے اندر سٹ دیو۔ یا اللہ وجہ کی ہے، یا اللہ کیوں اتنے غصے چاہ گئے ہو؟ اللہ انہاں مجرمان نے کی جرم کیتا ہے، انہاں ظالمان نے کی ظلم کیتا ہے، انہاں بدبختاں کو کیڑی بدبختی ہو گئی ہے، اے سڑے ہوئے نصیباں دے کی کر بیٹھے نے، اے بھاگاں دے مارے ہوئے مقدراں دے مارے ہوئے کی کر بیٹھے نے۔ اللہ کریم پتہ کی فرمان گے انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم۔ انہوں پھڑ لو، انہوں دو دفعے چھوڑ دیو، میں چنگے نہیں لگ دے، میں نہ تو بڑا ناراض ہاں، اے نہ میرے تے ایمان نہ لے آندا، اے بڑیاں بڑیاں نو سپر طاقت سمجھ دے رہا ہے، بڑیاں بڑیاں نو سپر پاور سمجھ دے رہا ہے، بڑیاں بڑیاں نو سپر طاقت سمجھ دے رہا ہے، بڑیاں بڑیاں نو سپر پاور سمجھ دے رہا ہے، بڑیاں بڑیاں دے بارے کہیں دے رہا ہے، فلانا بڑا کرنیاں والا ہے، فلانا بڑا پرنیاں والا ہے، فلانا پھوک مارے بندے اڑا دیندا ہے، فلانا یہ کر دیندا وہ کر دیندا۔ آسمان والے نے فرمایا انہوں نے پھڑ لو میرے فرشتیو، انہوں نے پرو کے زنجیراں دے اندر جہنم میں سٹ دیو، انہاں مینوں سپر طاقت تے سپر پاور نہیں منیا، حالاں انہوں نے پتہ ہونا چاہیے سی کہ سارا جہان کمزور ہے، میں اللہ کلا ہی شازور ہوں۔ انہوں نے پتہ ہی نہیں لگا، انہوں نے میرے بارے پتہ ہی نہ لگا میں کون ہاں، انہاں مینوں جانیا نہیں، انہاں مینوں پہچانیا نہیں، انہاں نوں میرا پتہ ہی نہیں لگا، میری طاقت دا، میری قدرت دا، میری قوت دا پتہ ہی نہیں لگا۔ اور تو ایتھے میں قرآن پاک دی ایک آیت اور سناواں تے تہاڈا ایمان تازہ ہو جائے۔ میرے اللہ نے مینوں یاد کرائی، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ فرمایا میرے حبیب علیہ السلام اعلان فرما دیو، اللہ جنہوں چاہے عزت عطا کرے، جنہوں چاہے ذلت عطا کرے، جنہوں کو چاہے حکومت کھولوے، جنہوں چاہے حکومت عطا کر دے۔ مالک بڑیاں مرضیاں والا ہے، مالک جو چاہے کرے، سارا اختیار اللہ دا ہے، سارا اختیار اللہ دا ہے، ساری مرضی رب رحمان دی چل دی ہے۔ اور تو انہیں تھے اور ایک ہے سناوا تو اڈا اور ایمان مضبوط ہو جائے۔ اللہ کریم نے فرمایا قرآن پاک دے اندر، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحیاة الدنیا وفي الآخرة لا تبدیل لکلمات اللہ ذلك هو الفوز العظیم۔ ولا يحزنك قولهم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم۔ اللہ کریم فرمانے نے میرے حبیب علیہ السلام جی، میں سونے ہوں پرہیزگار جڑے نے میرے دوست نے،
परहेजगार मेरे दोस्त ने। अगे सुनो, ईमान वाले मेरे दोस्त ने, उन्होंने वास्ते दुनिया में भी बशारत, आखरत में भी बशारत। ते अल्लाह फरमाते ने ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, मेरा कानून कोई बदल नहीं सकता, मेरा फैसला कोई बदल नहीं सकता। मैं अपनी मर्जी वाला, जिवें चाहां मैं फैसले करा, मैं मर्जी वाला हाँ। कुरान इत्थे भी तुहानू सुनावा, अल्लाह ने मैनू होर एक आयत याद करा दी थी, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैआ अन यक़ूल लहू कुन फयकून। मैं जिहदे बारे कह दिया हो जा, काम हो जाता है। फरमाया अगर साड़ी ताकत का मजीद पता करना जे, आओ तुहानू होर गल दसी। अल्लाह जी दसो, रब्बे कायनात ने फरमाया अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन फतालल्लाहुल मलिकुल हक ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मैं यदू मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहू बिही फ़इन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बी इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। फरमाया ना तुसी अपनी मर्जी नाल आए हो, ना तुसी अपनी मर्जी नाल रह रहे हो, ना तुसा अपनी मर्जी नाल मेरे को वापस आना है। मैं ही कहलाया, मैं ही वसाया, मैं ही अपनी मर्जी नाल वापस बुलाना है। तो मेरे दोस्तों, मैनू कुरान पाक दी और अल्लाह करीम ने एक गल इत्थे आयत याद करवा दी थी। सुनो, ए बच्चों को बिठाओ, भाई खुतबा जो मैं बच्चों को बिठाओ खुदा वास्ते। बच्चों खुदा का खौफ करो। तुसी स्कूले तुहानू पता है ए हैड मास्टर है, सैकेंड हैड मास्टर है, पीटी मास्टर है, तुहानू हया नहीं आउंदा कि मौलवी आया जुमा पढ़ाण, अल्लाह का घर है। कोई शर्म करो, हया करो, बगैर तो कोई शर्म करो। मैं जिहड़ी बात तुहाडे गोश गुजार करना वा पिया, जिहड़ी बात तुहानू समझाना चाहना, इन्हां नू अपने नाल बिठाया करो, या तो बालां नू लियाया ना करो या इन्हां नाल बिठाया करो। मैं जिहड़ी बात दसना चाहना वा, अल्लाह करीम दा फैसला रब्बुल आलमीन अरशाद फरमांदे ने, मैं सारी कायनात दा बादशाह हां, मैं सारी दुनिया दा बादशाह, मेरी मर्जी चलदी है। और मैं तुहानू नबियां दी गल सुनावा, अंबिया अलैहिमुस्सलाम दा फैसला सुनावा। कालत लहुम रसूलुहुम इन्नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादी वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादी वमा कान लना अन नातियकुम बिसुल्तानिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। इस तो अगे सुनना जरा, व मालाना अल्लाह नतवक्कल अलल्लाह व कद हदाना सुबुलना व कद हदाना सुबुलना वला नस्बिरन्ना अला मा आज़ैतुमूना व अलल्लाहि, लेटना दी बाड़ो, व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून। अल्लाह तेरा कुरान किड्डा प्यारा है, मालका तेरे कुरान तो सदके जाए। नबियां दी गल तुहानू सुनाओ, अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने अपनियां कौमां नू की आख्या, कालत लहुम रसूलुहुम, आख्या नबियां ने, आख्या रसूलां ने, कालत लहुम रसूलुहुम इन्नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, असी तुहाडे वर्गे इंसान, जिनस दे एतबार नाल तुहाडे वर्गे इंसान, जिनस दे एतबार नाल तुहाडे वर्गे इंसान। अगे लफ्ज़ सुनना, वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादी, मिन इबादी ना कि इबादी, मिन इबादी वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादी, मगर अल्लाह जिन्हों चाहे अपने बंदियां विचों जिदे ते चाहे एहसान फरमा दे, जिदे ते चाहे इनाम फरमा दे, ये अल्लाह दी मर्जी। अगे लफ्ज़ सुनिया जरा, अगे नबिया ने की आख्या,
वमा कान लना अन्नातियकुम बिसुल्तानिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। असी अपने आप नहीं आए, सानू रब ने कलाया है। असी अपने आप नहीं आए, सानू उन्हें कलाया है। असी अपने आप नहीं आए, सानू उन्हें नबी बनाया। असी अपने आप नहीं आए, सानू रसालत अता फरमाई है। असी अपने आप आए भी नहीं, आना भी नहीं, साडा आना बनदा भी नहीं। जब तक रहमान ना कलाए असी आ नहीं सकते। ते अगे नबियां ने आखिया असी अल्लाह दे कलाए आए हैं, नाल ही नबियां दे अल्फाज, नाल ही रसूलां दे अल्फाज सुन लो, व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून। और जेड़े ईमान वाले ने उन्होंने तवक्कल अल्लाह ते ही करना चाहिए। जहान भी एक पासे हो जाए तो ईमान वालियां नू रहमान तो नहीं उखड़ना चाहिए। सुभान अल्लाह, क्या नबियां दे अल्फाज। अगे लफ्ज़ सुने जरा, वमा लना अल्लाह नतवक्कल अलल्लाह वक़द हदाना सुबुलना। लफ्ज़ सुनना जरा, असी क्यों ना अल्लाह ते तवक्कल करिए। बड़े चावां नाल नबी ना बड़े चावां नाल दस देने पे असी क्यों ना अल्लाह ते तवक्कल करिए। क्यों ना असी ओदे ते तवक्कल करिए। असां ओदे ते तवक्कल करना है, असां ओदे नाल प्यार करना है, असां ओदे नाल मुहब्बत करनी है, असां ओदे ते इतमाद करना है, असां ओदी खातिर जीना है, असां ओदी खातिर जहान तो जाना है, असां ओदी खातिर सुनाना है, असां ओदी खातिर लोकां तक दीन पहुंचाना है। लफ्ज़ सुनने वाले जे असी क्यों ना वमा लना अल्लाह नतवक्कल अलल्लाह वक़द हदाना सुबुलना। जिन्हें सानू जन्नत दा राह वखाया, असी क्यों ना ओदे ते तवक्कल करिए। हाय हाय लफ्ज़ सुनना, असी क्यों ना ओदे ते तवक्कल करिए, असी क्यों ना ओदे ते तवक्कल करिए। वक़द हदाना सुबुलना। और प्यारे बंदियां दियां प्यारियां गल्लां हुंदियां ने। देखो ना, जन्नती जन्नते चले जाएंगे और जन्नते जाके जेड़े अल्फाज कहेंगे ना वो सुनना जरा, वो लफ्ज़ सुनना। हालांकि बंदे के दिल में बात आ जाती है ना कि मैं कई जन्नत भी जाके हो सकता गल्लां करन, लेकिन अल्लाह पाक ने पहले ही दिल साफ कर देने ने, दिल पाक कर देने ने। बड़े सोहने दिल साफ शफाफ हो जाएंगे। तकब्बर तो पाक, गरूर तो पाक, रियाकारी तो पाक। अल्लाह सारिया चीज़ां तो दिल पाक करके फिर जन्नत दा दाखला अता फरमाएंगे। और फिर जो जन्नते चले जाएंगे ना फिर गल रहमान दी करनगे। सुनिया जे, फिर जो दिल पाक हो जाएगा गल रहमान दी करनगे। तो किस तरह सुनो कुरान, जन्नती जन्नत चले जाएंगे तो आखणगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। कहणगे सारिया तरीफां उस अल्लाह दियां ने जिन्हें सानू जन्नत अता फरमाई है, हिदायत अता फरमाई। अज जन्नत मिल गई, हिदायत भी उन्हें दी है, जन्नत भी उन्हें दी है। और ये नहीं कहेंगे असा नमाज़ां पढ़ियां जन्नत मिल गई, जिहाद कीता जन्नत मिल गई, हज कीता, उमरा कीता, रोजे रखे, क्याम कीता, इतिकाफ कीता, कुरान पढ़िया, मस्जिद बनवाई, मदरसा चलाया, सानू जन्नत मिल गई। आखणगे नहीं नहीं नहीं, हिदायत भी रहमान ने दी है ते जन्नत भी रहमान ने दी है। गल सानू केड़ी मिली लाहौरियो, सानू गल केड़ी मिली? कुरान पढ़ो ते आखो रहमान ने पढ़ाया है, सजदा करो ते आखो रहमान ने करवाया है, जुमा पढ़ाओ ते आखो रहमान ने मेरे को जुमा पढ़वाया है, जमात करवाओ ते आखो कि रब ने मेरे को जमात करवाई है, तरावियां पढ़ाओ आखो रब ने इस मसले ते खड़ा कीता है, जिक्र करो आखो रब ने जिक्र करवाया, तहज्जुद पढ़ो आखो मेरी बहादुरी नहीं, ये ते रहमान दी रहमत है जिन्हें मेरे वर्गे नू पिछली रात अपने दरबार च लै आंदा है। ये गल ना भुलिया जे, ये गल ना भुलिया। और ये गल जी है ना, ये रहमान नाल प्यार होए ना फिर नसीब हुंदी है। हदीस पाक तुहानू मैं सुनावां इत्थे, नबी अलैहिस्सलाम ने अरशाद फरमाया, सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम फरमांदे ने तुसी उस वक्त तक जन्नत च नहीं जा सकते जब तक तुसी ईमानदार ना बनो, और उस वक्त तक ईमानदार नहीं बन सकते जब तक आपस के अंदर मुहब्बत ना करो।
فرمایا اس وقت تک تسی ایماندار نہیں بن سکتے جب تک تسی آپس اندر محبت نہ کرو، آپس دے اندر پیار نہ کرو۔ اور قرآن پاک پڑھو نا، اے انسان جڑا بھائی رمضان، اے لفظ انسان جڑا بھائی ابو عمر گل سن والی جے، آ جڑا انسان ہے اے ہے ہی انس دے وچوں ہے، انس دا معنی محبت، انسان تے ہے ہی انس دے وچوں ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان تے ہے ہی انس وچوں ہے۔ اور محبت جیڑی ہے نا یہ ورگی شاہ ہی کوئی نہیں۔ مینوں ایک گل بندے دی یاد آئی، بڑی پیاری گل کردا، بڑی پیاری گل کہندا ہے پر امن زندگی کی حمایت کیا کرو۔ لفظ سننے والے جی، پر امن زندگی کی حمایت کیا کرو، نفرت بری بلا ہے محبت کیا کرو۔ سبحان اللہ، کیسے پیارے الفاظ۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا بشرو ولا تنفرو، بشارتاں سنایا کرو، نفرتاں نہ پھیلایا کرو۔ اور نبی علیہ السلام بشیر بن کے آئے، نذیر بن کے آئے۔ قرآن پاک نے اس کا ذکر فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ سونے نبی شاہد بن کے آئے، مبشر بن کے آئے، نذیر بن کے آئے۔ محبت بہت بڑی چیز ہے، بڑی پیاری بات، بڑی پیاری۔ پر امن زندگی کی پر امن زندگی کی حمایت کیا کرو، نفرت بری بلا ہے محبت کیا کرو۔ آج تجھ کو میں بتاؤں ایک بات کام کی، بات کام کی، آج تجھ کو میں بتاؤں ایک بات کام کی، عزت جو چاہتے ہو تو عزت کیا کرو، عزت جو چاہتے ہو تو عزت کیا کرو۔ سبحان اللہ۔ تو میرے دوستو، اور ایک بندے نے گل، بندہ جویں دا بھی ہے، سانو تو گل چاہیے، گل بندہ چنگی کرے تو دی بات مان لو، چنگی بات کرے دی گل مان لو، چنگی گل جیڑا بھی کرے دی بات منیا کرو۔ میرے دوستو توجہ فرمانا ذرا، اساں تے گل ول ویکھنا ہے، اچھی باتوں پہ عمل کرنا یہ ہمارا کام ہے۔ سنو، اچھی باتوں پہ عمل کرنا یہ ہمارا کام ہے۔ یہ نہ دیکھو کہنے والا کون ہے کیا نام ہے، یہ نہ دیکھو کہنے والا کون ہے کیا نام ہے۔ اور محبت کی گل آئی ہے، اور ایک بندے نے گل بڑی پیاری کی تھی، کہندا ہے یہ حسد، یہ بغض، یہ عادت نہیں اچھی، کینہ نہیں اچھا، یہ قدورت نہیں اچھی، بیکار ہے یہ حسن کی دولت نہیں اچھی، اور دل صاف نہیں ہے تو محبت نہیں اچھی۔ کیا باتاں نے نبی علیہ السلام دے یاراں دیاں کتنیاں پیاریاں باتاں نے۔ وہ دل دے ایڈے صاف سن، اتنے دل دے صاف سن، پاک پیغمبر علیہ السلام دا ساتھ دیتا اتوں بھی اور وچوں بھی، نبی علیہ السلام دا ساتھ دیتا۔ قرآن اس بات دا تذکرہ کر رہا ہے، مالک کائنات نے فرمایا، اللہ فرمانے رہے میرے سونے نبی دے یار اتوں بھی پاک وچوں بھی، میں رب کہہ رہا ہوں ولیکن اللہ، قرآن ہے قرآن، ولیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون۔ ایمان والے سن نبی علیہ السلام دے سارے یار ایمان والے سن، ایمان والے نبی علیہ السلام دے سارے یار ایمان والے سن، اور جو اتوں سن وہی وچوں سن۔ قرآن نے بھی اس کا بھی ذکر کیتا ہے، مالک کائنات نے فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔
ایک اور مقام تے اللہ کریم نے فرمایا، مالک کائنات فرماتے ہیں سونیو لقد رضی اللہ عن المؤمنین، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم۔ میں رب ہو کے اعلان پیا کرنا سونیو جنہوں نے میں تہاڈا یار بنایا ہے، اے اتوں بھی صاف تے وچوں بھی صاف، اے دلاں دے بھی پاک تے وجوداں دے بھی پاک۔ سبحان، کتنی بڑی پیاری جماعت۔ پتر لیٹ نہ بار، لیٹ نہ نواں کٹا نہ کھول، تینوں سارے دے سامنے سمجھایا ہے۔ میں جڑی گل تانوں سمجھا رہا میرے دوستوں، گل سننا۔ صحابہ نبی علیہ السلام دے یار کتنے پیارے، دل دے صاف، اور نبی علیہ السلام دا دلوں ساتھ دیتا ہے، پاک پیغمبر علیہ السلام دا دلوں ساتھ دیتا ہے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے دلوں ساتھ دیتا ہے۔ اور بدر دا میدان میں صدقے جاواں، رب تعالیٰ دے پاک پیغمبر علیہ السلام نے دعا کی تھی، یا اللہ یا اللہ انہاں دی مدد فرما، میرے اللہ انہاں دی مدد فرما۔ وَلَقَدْ، اللہ پاک نے کی فرمایا، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ سونیو میں بدر دے اندر تہاڈی مدد فرمائی، جدوں تسی کمزور سو میں 313 تسی لے کے آئے، میں 1000 دا بندوبست فرمایا، پھر تساں دعا فرمائی، میں 3000 دا انتظام کیتا، پھر تساں دعا فرمائی، میں 5000 دا انتظام فرمایا، پھر تساں دعا کیتی، میں آکھیا آسمان تو میں آپ بھی نال، میں آپ بھی نال، میں آپ بھی نال، میں آپ بھی نال۔ اس تو ترجمہ پنجابی دسا، ترجمہ ٹھیٹھ پنجابی ترجمہ کرا۔ حضرت مولانا شہید اسلام، مفکر اسلام، حافظ القرآن، محب الحدیث، ہر دل عزیز حضرت مولانا حافظ سیف اللہ منصور شہید رحمت اللہ علیہ والے مرکز دے اندر تو جھٹکی بولی گل سناواں، اپنے بھائی جان رحمت اللہ علیہ دے مرکز دے اندر تو جھٹکی گل سناواں، تو ترجمہ سمجھ آ جائے گا۔ سونیو تساں دعا فرمائی، میں 1000 دا انتظام فرمایا، پھر تساں دعا فرمائی، میں 3000 فرشتیاں دا انتظام فرمایا، پھر تساں دعا فرمائی، میں 5000 فرشتے دا انتظام فرمایا، پھر تساں دعا فرمائی، تے میں آکھیا میں آپ بھی آیا۔ آن تو مراد اللہ پاک دی مدد ہوندی ہے، میں آپ تہاڈے نال ہاں۔ سونیو میں آپ تہاڈے نال ہاں۔ میرے دوستو پھر اللہ نے قانون دیکھو کیسا بنا ہے، اللہ دا قانون سننا، فرمایا میں تھوڑیاں نو بہتیاں تے غالب کر دینا، میرا میں مرضیاں والا ہوں، جویں چاہواں کراں۔ سنو قرآن پاک دا فیصلہ، کم من فئۃ قلیلۃ، واہ قرآن میں تیرے تو صدقے جاواں، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ واللہ مع الصابرین۔ میں تھوڑے نو بہتے اتنے غالب کر دینا، جڑے تھوڑے ہوندے نے بہتیاں تے غالب کر دینا۔ پھر اگے گل سنیا جی رب کی ویندے نے، اللہ پاک کی ویندے نے، اللہ دیو مہمانوں اور روزے دارو، اللہ نبی دیو پیارو، سنو او مہمانوں، رب دیو مہمانوں، غیرت مند انسانوں، مسلمانوں، میرے دوستو سنو رب دیو مہمانوں، گل سنو ذرا، بڑی پیاری گل جے۔ رحمان فرماندے نے میں تعداد نہیں ویندا، میں تے اپنی ذات تے اعتماد وینا، کہ میں انہاں نال کھڑا ہو جانا وا جنہاں نو میرے تے اعتماد ہوندا ہے۔ میں اپنے اعتماد والیاں دے اعتماد دی لاج رکھنا وا، میں تعداد نہیں ویندا۔ میں اپنے بارے جڑے میرے اعتماد کر دے نا، جڑے میرے تے اعتماد کر دے میں انہاں دے اعتماد دا خیال کرنا وا۔ میرے دوستو مشکلوں میں صدا، تو انہوں مالک دا آرڈر دا ترجمہ سناوا تو آڈا ایمان تازہ ہو جائے۔ مشکلوں میں صدا تو ہی مشکل کشا، المدد المدد یا الہ یا الہ، حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی،
کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی، کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی، تو ہے سب سے بڑا، تو ہے سب سے جدا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ انبیاء اور رسول یوں تو سرتاج ہے، سارے میرے وال دیکھا جی، انبیاء اور رسول یوں تو سرتاج ہے، مگر سب تیرے سامنے محتاج ہے۔ ہائے ہائے، اجے بھی کسی نے سمجھ نہ آئے۔ انبیاء اور رسول یوں تو سرتاج ہے، مگر سب تیرے سامنے محتاج ہے، میں ہوں منگتا تیرا تو ہی داتا میرا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں، تیری خاطر جیے تیری خاطر مرے، ہے منظور کی ہر دم یہی التجا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ دعا کرو اللہ ہر میدان ساری مدد فرمائے۔ مینوں بہت ہی یاد آئی حضرت مولانا عتیق اللہ سلفی صاحب حفظہ اللہ تعالی، اللہ دے ولی ستیانے والے مولانا عتیق اللہ سلفی صاحب بڑی پیاری بات کرتے ہیں، بڑی پیاری۔ شیخو پورے ساڈے شہر شیخو پورے درس دے رہے سن تو فرماندے نے میرے بھائیو لوگ کرونا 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 کرتے ہیں، یہ علاج کو نہیں دستا، یہ علاج اللہ دا ذکر کریا کرو، اللہ نو یاد کریا کرو، وضو وچ رہیا کرو، نبی علیہ السلام دی ذات پاک تے درود پاک پڑھ دے رہیا کرو، اللہ دیا حمدہ کرو، اللہ دیا سناوا کرو، اللہ دیا حمدہ کرو، سچ بولیا کرو، اللہ دا قرآن پڑھیا کرو، اللہ دا ذکر کریا کرو۔ ایک کرونے دا علاج ہے، صرف کرونے دا ہی نہیں، ہر بیماری دا علاج ہے۔ عامر صاحب عامر یزدانی صاحب شاہ جی سننا ہر بیماری دا علاج تو انہوں دسنا چاہنا ہوا۔ قرآن نے کیا استغفروا ربکم انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ فرمایا میرے کو معافی منگو میں تواڈے گناہ معاف کراں، اولاد وچ برکتاں پا دیاں، رزق وچ برکتاں پا دیاں، نہراں بہراں خیراں کر دیاں، ساریاں بیماریاں دور کر کے تندرستی عطا فرما دیاں۔ ادا وجہ سبب کی ہے اللہ کو معافی، اللہ دا ذکر۔ اس طرح میرے دوستوں میں جڑی بات تواڈے کو گزار کرنا چاہنا، رب نے تھوڑیاں نو بہتیاں تے غالب کر دیتا، تھوڑیاں نو بہتیاں تے غالب۔ قرآن کہہ رہے کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ۔ میں فرمایا تھوڑیاں نو بہتیاں تے غالب کر دینا، میرے آرڈر نال تھوڑے بہتیاں تے غالب آ جاندے نے۔ نال رب نے دسیا اللہ کریم فرماندے نے میں صابراں دے نال ہاں، میں بہادراں دے نال ہاں، میں دلیراں دا ساتھ دینا وا، میں صابراں دا ساتھ دینا۔ اور تو ایک ایت سناواں مزید تہاڈا ایمان تازہ ہو جائے۔ میرے اللہ نے مینوں ہور ایک ایت یاد کرائی، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون۔ اللہ تیرے قرآن دیا کیا بات فرمایا، میں تو ازماواں گا مالاں دی کمی کر کے ازماواں گا، بیماری نال ازماواں گا، فوت کر کے ازماواں۔ فرمایا کون کامیاب نے؟
कामयाब लोग सुन लो, कामयाब कौन ने? वबश्शिर स्वाबिरीन, फरमाया साबरा वास्ते बशारता ने। अगे अल्लाह ने साबरा की खूबी बयान फरमाई, अल्लज़ीना इज़ा स्वाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह जी असीं तुहाडे आ, तुहाडे वाल ही जाना है। फिर रब फरमांदे ने अच्छा हर हालत में मेरे हो, हर हालात च मेरे हो? हाँ या अल्लाह तुहाडे आ। फरमाया फिर साडी भी गल सुन लो, उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। एक आवाज़ साढ़े स्टेज पे गूंजती सी, अज वो आवाज़ मेरे दोस्तों ख़त्म हो गई। हज़रत मौलाना कारी अब्दुल हफीज़ साहब फैसलाबादी मुबलगे इस्लाम फौत हो गए, कारी उल कुरान फौत हो गए। अज फैसलाबाद के अंदर 5 बजे उन्होंने नमाज जनाजा, और मेरा यकीन है बेशुमार लोग उन्होंने अलविदा करने वास्ते अज जमा होणगे और दुआवां दे नाल उन्होंने अलविदा किया जाएगा, जिन्हें सारी जिंदगी रब दा कुरान सुनाया। और वो आवाज़ कैसी आवाज़ सी, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह इस्तकामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। दुआ कर दो अल्लाह उन्होंने जन्नत दर्जात बुलंद फरमा। मेरे दोस्तों हर एक ने चले जाना है, किसी ने बैठ नहीं रहना। मैं दस रहा वहाँ पाक पैगंबर इस्लाम ने दुआ की थी, या अल्लाह इन्हां दी मदद फरमा, बदर वालियां दी। अल्लाह पाक ने किस तरह मदद फरमाई सुनो, मालिक ने किस तरह मदद फरमाई। कुरान पाक च रब ने मदद के बारे फरमाया, किस तरह अल्लाह करीम मदद फरमाते हैं सुनो। कुरान पाक रब्बे जुल जलाल ने फरमाया, अहकामुल हाकिमीन फरमाते ने, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वज़्ज़र्रा वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलर रसूल वल्लज़ीना आमनू माहु मता नस्रुल्लाह अला इन्ना नस्रल्लाहि करीब। फरमाया मेरे नबिया ने मेरे को सवाल किया, कादा या अल्लाह तेरी मदद कदों आएगी? अल्लाह तेरी मदद कदों आएगी? मेरे मालिक तुहाडी मदद कदों आएगी? रब ताला फरमांदे ने, अला इन्ना नस्रल्लाहि करीब, मेरी मदद बिल्कुल करीब है। क्यों? मैं आप करीब हाँ। सुनो ना कुरान पाक रब्बे जुल जलाल ने फरमाया, वइज़ा सालका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद दाए इज़ा दान फलयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। फरमाया सोनियो मैं तो पुकारन वालियां दिया पुकारा बड़े ही सुनना वा। फिर तुहानू तर्जमा सुनावा, अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे। परवाने सुनिया जे, अल्लाह सोहना करम बेमिसाल कर दे, कोई मंगे या न मंगे माला माल कर दे। दिन चढ़ते आ तारे जिवें छुप जाते ने, ओदी जिंदगी चों गम सारे मुक जाते ने। जेड़ा एक अल्लाह तो सवाल कर दे, कोई मंगे या न मंगे माला माल
नाल करदा ओनू घेरा फकीरी नहीं पा सकदी कदी गुरबत ओदे नेड़े नहीं आ सकदी जेड़ा सोने अल्लाह ते एतमाद करदा कोई मंगे या ना मंगे शादबाद करदा होर एक अल्लाह वाला उठिया कहंदा वो सुने फरियाद ते इमदाद करदा बिना उस दे होर पुकार नहीं शिरक जई नहीं बुरी चीज कोई ते मुशरक जिहा कोई गुनाहगार नहीं तेरा वांग मुसाफरा एक फेरा इथे आना तू दूजी वार नहीं चलो चली दी तार पई खड़क दिए तेनू गाफिला जे वचार नहीं रख कदम तो ही ते हो पक्का ते सुन्नत नबी दी दिलों वसार नहीं रब्बा साडे ते करम दी नजर रखी रब्बा साडे ते फजल दी नजर रखी तेरे फजल बाजों बेड़ा पार नहीं जब तक अल्लाह का करम ना होए जब तक मालिक दा एहसान और इनाम ना होए गल नहीं बनती मैंने इत्थे एक गल याद आई देखो असी घबरा जाने और जी बड़े गर्मी दे रोसे अप्रैल दे रोसे आ गए मौलाना साहब कभी मई च आ जाते हैं कभी जून है कभी जनाब अप्रैल दे कभी मई दे मौलाना साहब बड़ी गर्मी मर गए बड़ी गर्मी है गर्मी बड़ी जरा एक बात ते सुनो बात ते अपने ज़हन च लियाओ दिलो दिमाग ही बिठाओ इहदे उत्ते गौर फरमाओ जरा डूंगी सोच च डुब जाओ जरा गहराई च चले जाओ बड़ा दूर दियां सोचां च पै जाओ और किसी नतीजे ते पहुंच जाओ रब कोलों नतीजा लै जाओ असां निरा रोजा रख के घबरा जाने 17 रमजान सी नबी अलैहिस्सलाम दी जात पाक सहाबा इकराम 313 नौजवान सी और बदर दा मैदान सी उन्हां दे नाल नबियां दा इमाम सी ते काफरां दे नाल मारका इस्लाम सी मैं सदके जावां आसमान ते वेंदा रब रहमान सी 313 रोजे रख के ना ते बदर दा मैदान 313 रोजेदार रोजा भी नहीं छड़िया रोजा भी नहीं छड़िया काफरां नाल लड़ाई हो रही है काफरां दे नाल लड़िया जा रहा है काफरां दा मुकाबला कीता जा रहा है और एवें तो नहीं ना अल्लाह करीम ने फरमाया क्या तुसा गुमान कर लिया सानू एवें ही जन्नत मिल जाएगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम अहसिबन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून वलकद फतन्नल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम फलयअलमन्नल्लाहुल्लज़ीन सदक़ू वलयअलमन्नल काज़िबीन। फरमाया मैं देखना चाहना मेरी मोहब्बत पक्का केड़ा कच्चा केड़ा झूठा केड़ा सच्चा केड़ा है। फरमाया बहादुर कौन है बुज़दिल कौन है मैं देखना चाहना। मैं तुहानू कुरान पाक दी एक आयत होर सुनावां ते ईमान मजीद ताज़ा हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाया रब्बे कायनात ने अल्लाह करीम फरमाते हैं इन्नमल मुमिनूना अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लज़ीना युकीमूनस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून उलाइका हुमुल मुमिनूना हक़्क़ा लहुम दरजातुन इंदा रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम।
इन्ना प्यार अल्लाह नूं अपने मोमना बंदियां नाल। तर्जमा तुहानूं सुना दिया, कुरान सुनने वाले परवाने हो, सुनो कुरान पाक नाल प्यार करने वाले हो। मुसलमानों कुरान दे नेड़े आओ, कुरान दे नाल आया बहारा, नबी जी दा फरमा जिन्ना सीने लाया, नबी नाल रल के ते लुटियां बहारा। अगली गल सुनिया जरा, मैं कुरान दे हर सिपारे तो सदके होया नाज़िल जिसते उस प्यारे तो सदके, कुरान दे नाल वाबस्ता हो जाओ, इहदे विच मुनाफे करोड़ां हज़ारां। गल ही कुरान पाक दी रब ने वखरी एक शान बढ़ाई। और देखो ना, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने बदर दे मैदान दे अंदर दुआ फरमाई, फरिश्ते आए, आसमान तो फरिश्ते आए, मैदान सजाया दीन दिखाते वेख लो 313, काफरां दे इमामां नूं उठाया रब दे शेर दलेरा, मैदान सजाया दीन दिखाते वेख लो 313। तो फिर 313 किन्ने ईमान वाले सन? खलो गए 313 सीना तान कुफर दे अगे। खुदा दी कसम सहाबा दे खलोण दा अंदाज ही वखरा, इंज काफरां दे सामने ना खलो गए 313 सीना तान कुफर दे अगे, 70 मारे 70 फड़ ले, बाकी जुतियां छड़ के भजे। अबू जाहल दी गर्दन ला के रख दी विच नबी जी दे पैरां, मैदान सजाया दीन दी खातिर वेख लो 313। मदद किवें आई? तो जो फरमाया जी, बदर दे अंदर सोने पैगंबर जद दुआ फरमाई, अल्लाह सोने आसमानी फौज फौरन उथे कलाई, 1-3-5,000 फरिश्ते। तो जो फरमाया जी लाहौरियो, 1-3-5,000 फरिश्ते हो गई लहरा बहरा, मैदान सजाया दीन दिखाते वेख लो 313। सहाबा फरमांदे ने अजी असी काफरां नूं मारन दा प्रोग्राम बनांदे सां, साडे मारन तो पहले ही कोई काफर मार जांदा सी। फरमाया गल सुनो, और तुसीं साडे नाल प्यार पा ले? हाँ या अल्लाह प्यार पा ले। फरमाया तुहानूं हथ भी नहीं हिलाना पैगा, असी आप ही निबड़ लैने, असी आप ही निबड़ लैने, असी आप ही निबड़ लेने। मालिक ने किस तरह मदद फरमाई। और मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम दा फरमान पाक सुनिया जी, नबी अलैहिस्सलाम दी जात पाक ने अरशाद फरमाया, सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम बोले, आपने लब मुबारक खोले, आपने मोती रोले, मेरी सरकार फरमाते ने सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रहमान ने बदर वालियां दी तरफ, आसमान तो बदर वालियां दी तरफ झांक के रहमत दिया निगाहां नाल जमीन वाल झांक के बदर वालियां वाल प्यार नाल वेख के आखिया, जाओ मैं तुहानू बख्श भी दिता है ते जन्नत भी दे दी है। अज दे बाद मैं तुहाडे ते हमेशा हमेशा वास्ते राजी हो गया वा, जाओ मैं तुहानू बख्श दिता, तुहानू जन्नत अता फरमा दी थी है। मेरे मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम सामीने किराम, जन्नत मिलेगी जरूर, मगर कुछ करना पड़ेगा। आखिरी बात मैं तुहाडे गोश गुजार करा। देखो ना, असी रोजा खोलने सारा दिन रोजा रख के ना खिला करने ना चुगली करने ना किसी को गाल करने ना मंदा बोलने, अल्लाह अल्लाह करने, रब रब करने, रब दे नाम दे विरद वजीफे करने। एक बारी
एक बार अगर ये लफ्ज़ बोलो ना, जो मैं तुहानू हदीस पाक सुनान लगा, मन काला सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही गुरसत लहू बिहा नखलतुन फिल जन्ना। मेरे पाक नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने, जिन्हें एक बार आखिया सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, अल्लाह ओदे वास्ते जन्नत च खजूर दा एक दरख्त ला देंदे ने। खजूर दा दरख्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ओदे वास्ते जन्नत दे अंदर लगा देंदे ने। मेरे दोस्तों और मेरे अजीजों, मेरा बात करन दा मकसद ये है, मालिक सोने ने, और इत्थे गल एक होर भी सुनिया जे बदर वालियां दे बारे, फिर इतना उन्होंने मकाम मिलिया, सहाबा वे कोई कौड़ी तत्ती गल हो जाती सी ना, तो पता सहाबा की कहते सन आपे, और बारे गल ना करी, तेन पता नहीं वो बदरी है, और तेन पता नहीं वो बदरी है, और बदरी सहाबी है, और बारे गल ना करी, और यार चुप कर, यार असी सुनना भी नहीं चाहते यार, भावे इस मामले के अंदर तू जो भी कहे ना यार है ठीक है, अपनी जगह ते तू कह रहे जी गल बनती है, पर यार बदरियां के बारे कोई गल ना करो, और जिन्होंने रहमान ने माफ कर छड़िया, साडा की हक गल कर, और जिन्होंने रहमान ने माफ कर दिता है, साडा की हक है गल करन दा, साडा की हक है बात करन दा। इस वास्ते मैं बड़ी मुहब्बत बड़े प्यार नाल दरखास्त और गुजारिश करांगा। देखो ना, बंदा रोजा रख लिया, बंदे ने जनाब फजर दी नमाज पढ़दा है, फजर दी नमाज पढ़दा है, ध्यान नाल सुनना जरा, फजर पढ़ी और पुतरे दी लाइट बंद हो, कौन तुहानू समझ आए, और टिंडू और बंद करे दी लाइट होए, तुहानू फिर किथों समझ है। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दा फरमान पाक ध्यान दे नाल सुनना, सैयदुल अंबिया इमामुल अंबिया अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा, पढ़ो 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 दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ज़ात पाक दा फरमान पाक है। सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम ने ए महीने के बारे भी सुन लो, तो असी बड़ियां गल्लां करने आ कि ये अजर लवो, सवाब लवो, नेकियां लवो, लेकिन नेकी की गल एक आई है तो सुनो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं एक महीना मस्जिद नबवी विच एतकाफ बवां, एतकाफ बहन वाले नबी अलैहिस्सलाम शहर मदीना, एतकाफ बहन वाले मदीने वाले मस्जिद नबवी, जिन्हें एक नमाज का सवाब 1000 नमाज के बराबर। तो मेरी सरकार फरमाते ने अलैहिस्सलाम, मैं पूरा महीना रमजान का एतकाफ करा, मस्जिद नबवी के अंदर एतकाफ बवां, मैनू इस गल की इन्नी खुशी नहीं जिन्नी मैनू इस गल की खुशी है किसी मोमन के नाल जावां तो मेरे नाल जान नाल ओदा काम हो जाए, महीना एतकाफ करन नालों मैनू ज्यादा खुशी। वाह मेरे सोहणिया नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोहणियो तुहाड़ियां अज़मतां तो सदके जाई, तुहाड़ियां शानां तो सदके जाई। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जेड़ा बंदा बंद कमरे विच रब दी खातर गल करदा है, अल्लाह उस गल नूं सारी दुनिया ते पहुंचा देंदा है। और तुहानूं एक गल सुनावां, हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह साडे उस्ताद मोहतरम हाफिज़ अब्दुल रज़ाक सईदी साहब रहमतुल्लाह अलैह मिलन वास्ते गए, अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह नूं लारनस रोड ते मिलन वास्ते गए, रमजान दा महीना। उस्ताद जी फरमांदे ने, मैं की वेखिया, अल्लामा साहब करोशिए दी जाली वाली टोपी पाई, जाली वाली करोशिए दी टोपी पाई, सादा जा लिबास पाया। मैं कहा अल्लामा साहब अज जनाब जना कैप नहीं पाई, सोने सोने कपड़े नहीं पाए। अल्लामा साहब दी अखां चों आंसू आए ते फरमांदे ने, हाफिज साहब 11 महीने एहसान इलाही ज़हीर होना वा, जब रोजे आ जाते ने उदों एहसान इलाही फकीर बन के ते कदीर कोलों माफी मंगना वा, उदों एहसान लई फकीर बन के ना रहमान को माफी मंगदा है। और मेरे वो दोस्तों और मेरे वो अजीजों, अब मौका मिले जे वेखो ना, रोजा रख लिया, रोजा रखिया, जोर हो गई, रब रब करदियां जोर हो गई, रोजा रखिया, रब रब करदियां असर हो गई। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह का जिक्र करते रहा करो। वो मौलवी एक सी ना, एक मौलवी, एक वकील, एक थानेदार, तीने एक जगह तो लंघे, एक सेब का बूटा, बड़े प्यारे सेब वो गोल्डन सेब अंज जनाब लिशकते सन, चमका पे मारते सन। ते थानेदार वेख के ना बूटे नूं कहंदा माशाअल्लाह
اور وکیل ویکھ کے کہندا سبحان اللہ، مولوی دی داڑھی تے ہاتھ مار کے کہندا انشاءاللہ، بھئی چھیتی انشاءاللہ اپنا گا تانوں چھیتی تہاڈا کوئی بندوبست کرا۔ دوستو سبحان اللہ الحمدللہ ماشاءاللہ ہر وقت پڑھتے رہا۔ جناب عصر ہو گئی، عصروں بعد پھر سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، روزہ کھولن دا قریب وقت آ گیا، آسمان تو آواز آندی ہے سارا دن ساڈیاں منن والیا، سارا دن ساڈے حبیب علیہ السلام دیاں منن والیا، ہن روزہ کھولن دا ٹائم آ گیا، منا لے جیڑی منانی آ، ساڈیاں منن والیا منگ لے اسی تیری مناں گے، ساڈیاں مندا رہا ہن ساڈے کول منگ لے۔ پھر تانوں رمضان دے بارے گل سناواں، کیا رمضان ہے سبحان اللہ، اے ماہ رمضان اللہ کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو، رکھیں گے روزے پڑھیں گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو، تو رحمتوں کا مہینہ ہے، تو برکتوں کا خزینہ ہے، تو نیکیوں کا سفینہ ہے، تیرا آنا مبارک ہو، یہ سحری اور افطاری یہ جنت کی ہے تیاری، اللہ کی رحمت ہے ساری، تیرا آنا مبارک ہو۔ وآخر دعوانا Thanks for watching. Please subscribe my YouTube channel Apni Dunia. Thank you.